Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum. मुझे व्हाट्सएप पे एक क्वेश्चन किया गया कि खामद ने बीवी को ज़बरदस्ती घर से निकाल दिया है, जबकि बीवी दौराने आबादकारी अपने हकूक़ ज़ौजियत खामद के हकूक़ ज़ौजियत बाकायदगी से अदा करती रही है, लेकिन खामद ने बेबुनियाद उसे घर से निकाला है और उसको दोबारा आबाद भी नहीं किया, उसकी कोई ख़बरगिरी भी नहीं की और उसको तलाक भी नहीं दी। और तलाक ना देने का मकसद खामद का जो है वो अपनी बीवी को सिर्फ़ और सिर्फ लटका के रखना है और उसको ज़लील करना है, जबकि वो ख़ुद कहीं और शादी करना चाहता है। तो ये क्वेश्चन किया गया और ये पूछा गया कि अब इसका कानूनी हल क्या है। तो मैं ये बताता चलूँ कि अगर ऐसी सूरत हाल अराइज़ हो गई है, ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है, तो इस सूरत में आपके पास दो ऑप्शंस हैं कानून के दायरे में रहते हुए। अगर आप अपने खामन से तलाक नहीं चाहती और वो आपको तलाक दे भी नहीं रहा, आप तो पहला जो पॉजिटिव स्टेप आपको लेना चाहिए, जो पहला मस्बत कदम आपको उठाना चाहिए वो ये कि आप पहले तो ये कोशिश करें कि बज़रिया मोअज़्ज़िज़ीन या बज़रिया रिश्तेदारान हर मुमकिन कोशिश करें कि आपका खामद आपको दोबारा बात कर ले। अगर वो नहीं बात करता तो सेकंड ऑप्शन आपके पास आती है कि आप फैमिली कोर्ट में दावा दायर करें ख़र्चा नानो नफ़का का। अब यहाँ पर एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि आप अगर आबाद होने की नीयत रखती हैं, अगर आप आबाद होने की मस्बत नीयत रखती हैं, तो ज़रूरी ये है कि आपने उस दावा में जो आप ख़र्चा नानो नफ़का का दावा क्लेम करेंगी, उसमें आपने किसी भी किस्म का कोई झूठ नहीं बोलना। अगर आप आबाद होना चाह रही हैं, अगर आप आबाद नहीं होना चाह रही हैं, आप तलाक ही लेना चाह रही हैं, तो वो एक दीगर बात है। लेकिन अगर आप आबाद होना चाह रही हैं तो आपने उस दावा में कुछ भी झूठ नहीं बोलना, नंबर एक। नंबर दो, अगर आप तलाक नहीं चाहती, अभी सेपरेशन नहीं चाहती, तो नंबर दो ये कि आपने उस दावा में समान जहेज़ को क्लेम नहीं करना। खा आपके वालिदैन ने आपको समान जहेज़ दिया ही है और खा वो आपके खामन के घर में पड़ा हुआ ही है, लेकिन अगर आप अलहदगी नहीं चाहती, जुडिशल सेपरेशन नहीं चाहती या तलाक नहीं चाहती, तो आपने समान जहेज़ को क्लेम नहीं करना। ठीक हो गया। अब जब आप ख़र्चा नानो नफ़का का दावा क्लेम करती हैं तो आपने उसमें आपको अदालत जो है एक मरहला आएगा कि अदालत मसालत के लिए एक तारीख़ पेशी मुकर्रर करेगी, यानी कि जब आपका खावंद को नोटिस चले जाएंगे, उनकी तामील हो जाएगी बज़रिया कोर्ट, तो अदालत एक तारीख़ पेशी मुकर्रर करेगी जवाब दावा के इदखाल के बाद किसकी, मसालत की, रिकन्सिलिएशन की, सुलह की। अगर उस तारीख़ पेशी में आपकी और आपके खावंद के दरमियान सुलह हो गई, यानी कि अदालत उस तारीख़ पेशी में आपको और आपके खावंद को अलहदगी में एक वक़्त देगी 10 से 15 मिनट का, 20 मिनट का। उस दौरान अगर आप दोनों के दरमियान सुलह हो गई और आपके दरमियान मामलात तय हो गए, ठीक है, तो फिर आप अदालत में राज़ीनामे का बयान कलमबंद करवा के तो जो है वो दावा वापस ले लीजिएगा। सेकंड ऑप्शन आपके पास ये है कि अगर आप खामंद के नारवा रवैया, उसके ज़ालिमाना सलूक से इस हद तक आजिज़ आ चुकी हैं कि अब आप ये समझती हैं कि आपका अपने खामंद के साथ अल्लाह ताला की हदूद में रह कर निभा मुमकिन नहीं रहा, तो ऐसी सूरत हाल में जो आपके पास ऑप्शन है वो है खुला की, जिसको कानूनी ज़बान में आप जुडिशल सेपरेशन भी कह सकते हैं। तो आपने फिर अदालत में दावा तनसीख़ निकाह बर बनाए खुला दायर करना है और उसमें ये क्लेम करना है कि आपका खामद आप पे जुल्म करता रहा या आपको ख़र्चा नानो नफ़का अदा नहीं करता रहा या फ़राइज़ ज़ौजियत अदा नहीं करता रहा। जो भी लीगल इश्यूज़ हैं या जो शरई यूज़र हैं वो आपने लेने हैं और अदालत जो है
اس میں یقیناً نوٹسز سرو کرے گی آپ کے خاوند کو، اور آپ کے خاوند کی تعمیل ہو جانے کے بعد اس کا جواب دعویٰ آئے گا، اور جواب دعویٰ کے بعد عدالت پھر بھی ایک مصالحت کی ڈیٹ مقرر کرے گی۔ اگر اس ڈیٹ پہ، اس صلح کی ڈیٹ پہ، جس کو مصالحت کی ڈیٹ کہا جاتا ہے عام زبان میں، ریکنسیلیشن کی تاریخ میں، اگر آپ دونوں کے، آپ کے اور خاوند کے عدالت میں علیحدہ بٹھائے جانے کے باوجود آپ کے درمیان صلح قائم نہیں ہوتی، تو پھر عدالت آپ کا بیان ریکارڈ کر کے تو جو ہے وہ جو خلا کا آرڈر جو ہے وہ فرما سکتی ہے۔ آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ اگر بیوی عدالت میں یہ پلی لے لیتی ہے کہ مجھے اپنے خاوند سے نفرت ہو گئی ہے اور میں اپنے خاوند کے ساتھ اب آباد نہیں رہ سکتی، تو یہی قانون کی نظر میں کافی ہے۔ پاکستانی قانون کی نظر میں اتنا کہہ دینا ہی کافی ہے کہ مجھے اپنے خاوند سے نفرت ہو گئی ہے اور میں اب اس کے ساتھ مزید آباد نہیں رہنا چاہتی، تو اس بیان کے بعد بھی خلا کا جو دعویٰ ہے وہ ڈگری ہو جاتا ہے، آپ کے حق میں فیصلہ ہو جاتا ہے۔ اب ایک اور مرحلہ بتاتا چلوں، جب دعویٰ خلا کا ڈگری ہو جائے گا تو اس کے بعد جو ججمنٹ ہے فیملی کورٹ کی خلا کے حوالے سے، اس کی مصدقہ کاپی آپ نے بنوا کر وہ متعلقہ میونسپل کمیٹی یا یونین کونسل میں آپ نے جمع کروانی ہے، داخل کروانی ہے، اور اس کے بعد یونین کونسل جو ہے، میونسپل کمیٹی 90 ڈیز کے اندر اندر آپ کے خاوند کو اور آپ کو نوٹسز جاری کرے گی اور ہر ممکن کوشش کرے گی کہ آپ کے درمیان جو کوئی جھگڑا ہے وہ کسی طریقے سے ختم ہو جائے اور صلح قائم ہو جائے۔ اگر 90 ڈیز کے اندر اندر آپ دونوں کو نوٹسز سرو کرنے کے باوجود آپ دونوں کی حاضری کے باوجود صلح قائم نہیں ہوتی، تو 90 ڈیز کے فوراً بعد جو ہے وہ میونسپل کمیٹی، یعنی کہ چیئرمین میونسپل کمیٹی ثالثی کونسل میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ کو دوبارہ واضح کر دوں تو ججمنٹ ہے خلا کی، وہ آپ نے چیئرمین ثالثی کونسل کو داخل کرنی ہے، آربیٹریشن کونسل بھی اس کو کہا جاتا ہے، اس کو داخل کرنی ہے۔ انہوں نے 90 دن کے اندر اندر دونوں پارٹیز یعنی کہ خاوند کو اور بیوی کو نوٹسز سرو کرنے ہیں، اور دونوں کی حاضری کی صورت میں اور دونوں کے بیانات کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر صلح قائم ہو جاتی ہے تو پھر طلاق مؤثر سرٹیفکیٹ 90 دن کے بعد جاری نہیں کیا جاتا، بلکہ اس کو ڈسپوز آف کر دیا جاتا ہے۔ اور اگر 90 دن کے اندر اندر صلح قائم نہیں ہوتی تو 91 ڈے سے جو طلاق مؤثر سرٹیفکیٹ ہے وہ چیئرمین ثالثی کونسل بلا تاخیر جاری کرنے کا پابند ہوتا ہے، اور آپ نے وہ حاصل کر کے پھر آپ مزید آگے شادی کر سکتی ہیں۔ تو میں نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے کہ آپ کو تفصیلاً ایک ایک مرحلہ قانون کے دائرے میں رہ کے بتا دوں کہ آپ اپنے خاوند کے حوالے سے قانون میں کون کون سی ریمیڈی اویل کر سکتی ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔